TNN TV की बैनुल-अक़वामी खबरों के साथ मैं हूं रुखसार शहजाद। कनाडा रूस के साथ जंग से फरार होने वाले 2.7 मिलियन यूक्रेनी बाशिंदों की बड़ी आमद से निपटने के लिए पोलैंड की मदद के लिए 150 के करीब फौजी भेजेगा। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। कनाडा रूस के साथ जंग से फरार होने वाले 2.7 मिलियन यूक्रेनी बाशिंदों की बड़ी आमद से निपटने के लिए पोलैंड की मदद के लिए 150 के करीब फौजी भेजेगा। कैनेडियन वजीर दिफा अनीता आनंद ने कहा कि पनाह गुज़ीनों को संभालने में मदद के लिए पॉलिश हुकूमत की दरख्वास्त के जवाब में फौजी आम मदद फराहम करेंगे। इन ख्यालात का इजहार उन्होंने कैनेडियन फोर्सेस बेस ट्रेंटन में एक न्यूज़ कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए किया। उन्होंने कहा कि फौजी महदूद तिब्बी देखभाल फराहम करेंगे, कोशिशों को हम आहंग करने में मदद करेंगे। इस बात को यकीनी बनाने के लिए कि जंग से फरार होने वाले यूक्रेनी बाशिंदों को मुमकिना तौर पर बेहतरीन मदद मिले और महाजिरीन को कनाडा में तेजी से ट्रैक करने के लिए राब्ते के तौर पर काम करें। कनाडा ने पहले ही यूक्रेनी बाशिंदों के लिए आर्जी इमिग्रेशन दरख्वास्तों को हमवार कर दिया, जो उन्हें 3 साल तक काम करने या तालीम हासिल करने की इजाज़त देती है। फरवरी में जब से रूस ने यूक्रेन में फौजी कार्रवाई शुरू की थी, कनाडा ने यूक्रेन को हथियार और दीगर इमदाद भेजी है। कनाडा की हुकूमती इत्तेहादी जमात न्यू डेमोक्रेटिक पार्टी के रहनुमा जगमीत सिंह ने इंडिया में मुसलमानों पर जारी जुल्म और बर्बरियत पर तशवीश का इजहार किया है। इस हवाले से मज़ीद जानते हैं। कनाडा की हुकूमत इत्तेहादी जमात न्यू डेमोक्रेटिक पार्टी के रहनुमा जगमीत सिंह ने इंडिया में मुसलमानों पर जारी जुल्म और बर्बरियत पर तशवीश का इजहार किया है। जगमीत सिंह ने ट्विटर पर लिखा कि मोदी हुकूमत को मुल्क में मुसलमान मुखालिफ जज्बात को रोकना चाहिए। जगमीत सिंह ने कहा कि मैं इंडिया में मुसलमानों को तशद्दुद का निशाना बनाने वाली तस्वीर और वीडियोज देख कर बेहद परेशान हूँ। मोदी हुकूमत को मुस्लिम मुखालिफ जज्बात भड़काने के सिलसिले को रोकना चाहिए। इंसानी हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ होना चाहिए। कनाडा को दुनिया भर में अमन के लिए एक मजबूत किरदार अदा करना चाहिए। इंडियन नजात जगमीत सिंह इस पार्टी के रहनुमा हैं जो कनाडा की जस्टिन ट्रूडो हुकूमत के अहम इत्तेहादी हैं। पिछले इंतखाबात में जगमीत सिंह की पार्टी ने 24 सीटें जीती थीं और वो एक तरह से किंग मेकर का किरदार निभा रहे थे। जगमीत सिंह का ये ट्वीट एक ऐसे वक्त में आया है जब इंडिया में हिंदू त्यौहार रामनवमी के मौके पर कई रियासतों में मुसलमानों के खिलाफ तशद्दुद और आतिश जनी के केस दर्ज किए गए हैं। रियासत मध्य प्रदेश के खरगोन जिले में होने वाले तशद्दुद पर सबसे ज्यादा बात हो रही है, क्योंकि यहाँ इंतजामिया ने बिल्डोजर से लोगों के घरों को मस्मार कर दिया है। दिसंबर 2013 में इंडिया ने जगमीत सिंह को अमृतसर जाने का वीजा नहीं दिया था। इंडिया में 1984 के सिख मुखालिफ फसादात के बारे में जगमीत सिंह ने हमेशा खुलकर बात की है। जगमीत सिंह ने 1984 के फसादात को रियासती सरपरस्ती में होने वाला फसाद करार दिया था। कनाडा के रहनुमा जगमीत सिंह से पहले अमरीकी नुमाइंदा इल्हान उमर ने भी बाइडन इंतजामिया पर इल्ज़ाम लगाया था कि वो नरेंद्र मोदी हुकूमत की इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियों पर तनकीद से गुरेज कर रही है। गुज़िश्ता हफ्ते अमरीकी पार्लियामान की एक कमेटी के सामने इल्हान उमर ने इल्ज़ाम लगाया था कि इंडिया में मुस्लिम अक़लियतों के खिलाफ एक तवील मुहिम चलाई जा रही है। उन्होंने नायब वज़ीर ख़ारजा से सवाल किया था कि अमरीकी हुकूमत मोदी हुकूमत पर तनकीद से क्यों गुरेज कर रही है। माहिरीन मौसमियात का कहना है कि टोरंटो में अगले हफ्ते भी बर्फबारी हो सकती है, लेकिन गुड फ्राइडे को बारिश और ईस्टर संडे को कम दर्जे हरारत और धूप की तवक्को है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। टोरंटो समेत ओंटारियो के कुछ इलाकों में इस ईस्टर वीकेंड पर बर्फबारी मुमकिन है। माहिरीन मौसमियात का कहना है कि टोरंटो में अगले हफ्ते भी बर्फबारी हो सकती है, लेकिन गुड फ्राइडे को बारिश और ईस्टर संडे को कम दर्जा हरारत और धूप की तवक्को है। अगरचा एनवायरनमेंट कनाडा का कहना है कि टोरंटो में इस हफ्ते के आखिर में बर्फबारी की तवक्को नहीं है, लेकिन कुछ मौसम की पेशन गोई करने वाले जुमे की रात से हफ्ते तक बर्फबारी की पेश गोई कर रहे हैं। मौसम बहार के बाज़ाब्ता आगाज को तकरीबन 1 महीना हो चुका है और शहर ने अभी तक गर्म मौसम की पहली तवील मुद्दत का तजुर्बा नहीं किया है और इस हफ्ते के आखिर में ऐसा होने के इम्कानात कम है। माहौलियात कनाडा अगले हफ्ते टोरंटो के लिए 60% तूफान या बारिश का इम्कान है। मंगल को शहर में बर्फबारी की तवक्को है और दिन के वक्त दर्जा हरारत 7 डिग्री सेंटीग्रेड तक पहुंचने की तवक्को है और रात को अंजुमात से नीचे गिर जाएगा। वेदर नेटवर्क जुमे की रात से हफ्ते तक बर्फबारी का इम्कान जाहिर कर रहा है। शहर के शुमाल मगरिब और कॉटेज कंट्री के कुछ हिस्सों में गीली बर्फ की तवक्को है।
روس کی یوکرین کے شہر ماریوپول اور خارکیف میں بمباری جاری ہے۔ روس نے کہا کہ وہ اپنا تیل کسی بھی قیمت پر دوست ممالک کو فروخت کرنے کے لیے تیار ہے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ روس کی یوکرین کے شہر ماریوپول اور خارکیف میں بمباری جاری ہے۔ روس نے کہا ہے کہ وہ اپنا تیل کسی بھی قیمت پر دوست ممالک کو فروخت کرنے کے لیے تیار ہے۔ روسی فوج نے ماریوپول میں اہم پوزیشنز پر قبضہ کر لیا۔ دوسری جانب روسی فوج کا اہم بحری جہاز موسکوا بحیرہ اسود میں ڈوب گیا ہے، جس سے روس کو یوکرین جنگ میں بڑا دھچکا پہنچا ہے۔ یوکرینی فورسز نے بحری جہاز کو گزشتہ روز میزائل سے نشانہ بنایا تھا۔ ادھر صدر پیوٹن نے کہا کہ روس اپنے تیل اور گیس کی ترسیل کا رخ بآسانی ایشیا کی جانب موڑ سکتا ہے، جہاں انرجی کی ضروریات بڑھ رہی ہیں، جبکہ روس کے وزیر توانائی نے کہا ہے کہ دوست ممالک کو اپنا تیل کسی بھی قیمت پر فروخت کرنے کے لیے تیار ہیں۔ یوکرین کے میزائل حملے میں تباہ ہونے والا روس کا بحری جنگی جہاز بحیرہ اسود میں ڈوب گیا۔ غیر ملکی خبر ایجنسی کے مطابق یوکرین نے گزشتہ روز میزائل حملے میں روس کے بحری جنگی جہاز کو نشانہ بنایا تھا، جس سے جہاز کو شدید نقصان پہنچا تھا۔ حملے کے بعد جہاز میں دھماکے ہوئے تھے اور آگ لگ گئی تھی۔ روس کی وزارت دفاع کے حکام نے بحری جنگی جہاز موسکوا کے غرق ہونے کی تصدیق کر دی۔ حکام کا کہنا تھا کہ جہاز کو کھینچ کر واپس روسی بندرگاہ لایا جا رہا تھا، لیکن وہ راستے میں ڈوب گیا۔ روسی بحری جنگی جہاز کا وزن 12,500 ٹن تھا اور اس پر جدید ترین اینٹی شپ اور زمین سے فضا میں مار کرنے والے میزائل نصب تھے۔ یوکرین نے روسی جہاز کی غرقابی کو بڑی کامیابی قرار دیا ہے۔ قبلہ اول پر ایک بار پھر صہیونی فورسز کی یلغار نے حملہ کر دیا اور نمازیوں پر گولیاں برسا دیں۔ فائرنگ اور شیلنگ سے 150 سے زائد فلسطینی زخمی ہو گئے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ قبلہ اول پر ایک بار پھر صہیونی فورسز کی یلغار نے حملہ کر دیا اور نمازیوں پر گولیاں برسا دی۔ فائرنگ اور شیلنگ سے 150 سے زائد فلسطینی زخمی ہو گئے۔ تفصیلات کے مطابق اسرائیلی فورسز کی جارحیت عروج پر ہے۔ ماہ رمضان کے دوسرے جمعے کو صہیونی فورسز نے قبلہ اول کو میدان جنگ بنا دیا۔ فلسطینی حکام نے بتایا کہ صہیونی فورسز نے ایک بار پھر مسجد اقصیٰ پر حملہ کر دیا۔ صہیونی فورسز جوتوں سمیت مسجد میں داخل ہوئی اور نمازیوں پر براہ راست گولیاں چلا دیں۔ مسجد کے احاطے میں فائرنگ اور شیلنگ کے نتیجے میں 150 سے زائد فلسطینی زخمی ہو گئے۔ حکام کا کہنا تھا کہ نماز فجر کے بعد لوگ عبادت میں مصروف تھے کہ اسرائیلی دندناتے ہوئے اندر داخل ہوئے، پہلے آنسو گیس کی شیلنگ برسائے اور پھر نمازیوں پر فائرنگ کی، جس کے بعد بھگدڑ مچ گئی اور مسجد کا احاطہ دھوئیں سے بھر گیا۔ اسی دوران قابض فورسز نے فلسطینی نوجوانوں پر تشدد بھی کیا اور کئی فلسطینی نوجوانوں کو گرفتار کر کے لے گئی۔ خیال رہے ماہ رمضان کے دوران بھی اسرائیلی فورسز کی جارحیت جاری ہے۔ پرتشدد کارروائیوں میں 4 فلسطینی شہید ہو چکے ہیں۔ پروگریس اینڈ جسٹس پارٹی نے ملکی حالات کے تناظر میں پریس کانفرنس سے خطاب کے دوران برادر پڑوسی ملک ایران سے اچھے تعلقات برقرار رکھنے کی ضرورت پر زور بھی دیا۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ امارت اسلامی افغانستان کی پروگریس اینڈ جسٹس پارٹی نے ملک کے مسائل پر روشنی ڈالتے ہوئے کہا کہ افغانستان میں معاشی ناہمواری، ناگفتہ با اقتصادی صورتحال اور جماعت ششم سے اوپر کی طالبات کے لیے اسکولوں کا بند ہونا سنگین مسائل ہیں۔ پروگریس اینڈ جسٹس پارٹی نے ملکی حالات کے تناظر میں پریس کانفرنس سے خطاب کے دوران برادر پڑوسی ملک ایران سے اچھے تعلقات برقرار رکھنے کی ضرورت پر بھی زور دیا۔ پروگریس اینڈ جسٹس پارٹی کی جانب سے امارت اسلامیہ سے طالبات کے اسکولوں کے دروازے مکمل طور پر کھولنے کا مطالبہ کیا گیا۔ اس موقع پر پروگریس اینڈ جسٹس پارٹی کے رہنما استاد سید جواد حسین نے کہا ہے، چھٹی جماعت سے اوپر کی جماعت کی طالبات کے اسکولوں کی بندش نہ تو خوشائند ہے اور نہ ہی انسانی اور نہ ہی ثقافتی طور پر جائز ہے۔ عام عوام اور شہری چاہتے ہیں کہ اسکولوں کے دروازے تمام لڑکیوں کے لیے کھولے جائیں۔ بسته ماندن مکاتب دختران بالای صنف 6 نه توجیه اسلامی دارد، نه توجیه عقلانی دارد، نه توجیه ملی و فرهنگی دارد و از طرفی اجماع ملی و خواست همه شهروندان بر این است که مکاتب بسته دختران هر چه زودتر باید سماجی رہنما ابوذر حسنی کا کہنا تھا کہ ہم اسلامی جمہوریہ ایران سے مطالبہ کرتے ہیں کہ وہ افغان عوام کے مسائل کے حل کے لیے سنجیدہ اقدام اٹھاتے ہوئے ان لوگوں کی روک تھام کو یقینی بنائیں جو افغانستان اور ایران تعلقات کو نقصان پہنچانے کے در پہ ہیں۔ ہم ایران کے ساتھ اچھے تعلقات کے خواہاں ہیں۔ ما از دولت
جمهوری اسلامی ایران می‌خواهیم با در نظر گرفتن شرایط ناخوشایند که در افغانستان حاکم است، یعنی وضعیت بد اقتصادی و بیکاری نسبت به مهاجرین مظلوم و بیپناه افغانستان آغوش باز داشته باشند و طبق مقررات بین المللی و مشکلات مهاجرین رسیدگی کنند. TNN TV کے نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے TNN TV.